Chemistry 9th, Page 1st, Part 2nd. Meanings of difficult words and translation. Branches of chemistry. It, ये, is, है, a, एक, fact, हकीकत, that, के, we, हम, live, रहते हैं, in, में, the world of chemicals, chemicals की दुनिया. ये एक हकीकत है कि हम chemicals की दुनिया में रहते हैं. We, हम, all, सब, depend upon, पर इन्हिसार करते हैं, different, मुख्तलिफ, living organisms, जानदार अशिया, which, जिन्हें, require, ज़रूरत होती है, water, पानी, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड, for, के लिए, their, अपनी, सर्वाइवल, बका. हम सब मुख्तलिफ जानदार अशिया पर इन्हिसार करते हैं जिन्हें अपनी बका के लिए पानी, ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत होती है. टुडे, आज, केमिस्ट्री हैज़, केमिस्ट्री को हासिल है, अ वाइड स्कोप, एक वसी दायरे कार, इन, में, आल, तमाम, एस्पेक्ट्स, पहलुओं, अब लाइफ, ज़िंदगी के, एंड, और, इज सर्विंग, खिदमत कर रही है, द ह्यूमैनिटी, इंसानियत, डे एंड नाइट, दिन रात. आज केमिस्ट्री को ज़िंदगी के तमाम पहलुओं में एक वसी दायरा कार हासिल है और केमिस्ट्री दिन रात इंसानियत की खिदमत कर रही है. केमिस्ट्री इज़ डिवाइडेड इनटू, केमिस्ट्री को में तकसीम किया जाता है, फॉलोइंग द झैल, मेन ब्रांचेस, बड़ी बड़ी शाखों. फिजिकल केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री, न्यूक्लियर केमिस्ट्री, एनवायरमेंटल केमिस्ट्री एंड एनालिटिकल केमिस्ट्री. केमिस्ट्री को दर्ज झैल बड़ी बड़ी शाखों में तकसीम किया जाता है. फिजिकल केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, बायोकेमिस्ट्री, इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री, न्यूक्लियर केमिस्ट्री, एनवायरमेंटल केमिस्ट्री एंड एनालिटिकल केमिस्ट्री. फिजिकल केमिस्ट्री. फिजिकल केमिस्ट्री इज़ डिफाइंड एज, फिजिकल केमिस्ट्री की तारीफ की जाती है एज, यूं, द ब्रांच, वो शाख, ऑफ केमिस्ट्री, केमिस्ट्री की, दैट, जो, डील्स विद, मुताला करती है, द रिलेशनशिप, ताल्लुक, बिटवीन, के दरमियान, द कंपोजिशन एंड, और, फिजिकल प्रॉपर्टीज़, तिबी खसूसियात, ऑफ मैटर, मैटर की, अलॉन्ग विद, के साथ साथ, द चेंजेस इन दैम, उनमें तब्दीलियों. फिजिकल केमिस्ट्री की तारीफ यूं की जाती है, केमिस्ट्री की वो शाख जो मैटर की कंपोजिशन और तिबी खसूसियात के दरमियान ताल्लुक़ के साथ साथ उनमें होने वाली तब्दीलियों का मुताला करती है. द प्रॉपर्टीज़, खसूसियात, सच एज, जैसे, स्ट्रक्चर ऑफ एटम्स, और, या, फॉर्मेशन ऑफ मॉलिक्यूल्स, बिहेवियर, रवैया, ऑफ, का, गैसेस, लिक्विड्स, मायात, एंड सॉलिड्स, और ठोस अशिया, एंड, द स्टडी, मुताला, ऑफ, का, द अफेक्ट, असर, ऑफ, का, टेम्परेचर और रेडिएशन, ऑन, पर, मैटर, मैटर, आर स्टडीड, का मुताला किया जाता है, अंडर, के तहत, दिस ब्रांच, इस शाख. Structure of atoms या behavior of gases, formation of molecules, liquids and solids जैसी खसूसियात और
میٹر پر ٹمپریچر اور ریڈیشن کے اثر کا مطالعہ اس شاخ کے تحت کیا جاتا ہے۔ آرگینک کیمسٹری۔ آرگینک کیمسٹری ہے the study مطالعہ of کا covalent compounds of کا carbon and hydrogen hydrocarbons and their اور ان کے derivatives۔ آرگینک کیمسٹری کاربن اینڈ ہائیڈروجن کے کوولنٹ کمپاؤنڈز، ہائیڈرو کاربنز اور ان کے ڈیریویٹیوز کا مطالعہ ہے۔ آرگینک کمپاؤنڈز اکر پائے جاتے ہیں نیچرلی قدرتی طور پر اینڈ آر آلسو سینتھسائزڈ اور سینتھسائزڈ کیے جاتے ہیں ان دا لیبارٹریز میں۔ آرگینک کمپاؤنڈز قدرتی طور پر پائے جاتے ہیں اور لیبارٹریز میں سینتھسائزڈ کیے جاتے ہیں۔ آرگینک کیمسٹ ڈٹرمن تعین کرتے ہیں دا اسٹرکچر اینڈ پراپرٹیز خصوصیات آف کی دیز ان نیچرلی اکرنگ قدرتی طور پر پائے جانے والے ایز ویل ایز اور سینتھسائزڈ کمپاؤنڈز۔ آرگینک کیمسٹس ان قدرتی طور پر پائے جانے والے اور سینتھسائزڈ کمپاؤنڈز کی اسٹرکچر اور خصوصیات کا تعین کرتے ہیں۔ اسکوپ دائرہ کار آف دس برانچ اس شاخ کا کورز احاطہ کرتا ہے پیٹرولیم، پیٹروکیمیکلز اینڈ فارماسیوٹیکل انڈسٹریز۔ اس شاخ کا دائرہ کار پیٹرولیم، پیٹروکیمیکلز اینڈ فارماسیوٹیکل انڈسٹریز کا احاطہ کرتا ہے۔ ان آرگینک کیمسٹری ڈیلز ود مطالعہ کرتی ہے the study مطالعہ of all elements تمام ایلیمنٹس کا and their compounds اور ان کے compounds except ما سوائے those of organic compounds of carbon and hydrogen hydrocarbons and their اور ان کے derivatives۔ ان آرگینک کیمسٹری تمام ایلیمنٹس اور ان کے کمپاؤنڈز کا مطالعہ کرتی ہے ما سوائے کاربن اور ہائیڈروجن کے، آرگینک کمپاؤنڈز کے، ہائیڈروکاربنز اور ان کے ڈیریویٹیوز۔ اٹ ہیز اپلیکیشنز اس کے استعمالات ہوتے ہیں ان میں ایوری اسپیکٹ ہر پہلو آف دا کیمیکل انڈسٹری کے سچ ایز جیسے گلاس، سیمنٹ، سیرامکس اینڈ میٹلرجی، ایکسٹریکشن آف میٹلز فرام اورز سے حاصل ہونے والی میٹلز کے ایکسٹریکشن۔ اس کے کیمیکل انڈسٹری کے ہر پہلو جیسے گلاس، سیمنٹ، سیرامکس اینڈ میٹلرجی، ایکسٹریکشن آف میٹلز فرام اورز میں استعمالات ہوتے ہیں۔